पेश करने से पहले दोनों हाथों को हथकड़ियाँ लगाई जाएं, ये वज़ीर आज़म की मीटिंग का हुक्म है, जिसको इस्लामाबाद पुलिस ने जो है वो इम्प्लीमेंट किया। कल वज़ीर आज़म ने जो मंडी बहाउद्दीन में तकरीर की है, पूरी कौम जो है वो इस यानी परेशानी में है कि ये मुल्क जो है ये किस तरफ जाएगा, जिसका वज़ीर आज़म उसका हाल ये है कि वो वहाँ पे तलंगों और लफंगों की तरह, जिस तरह से कोई जो है वो कन टुटा अपने महल्ले में जो है वो अपने मुखालफीन को मुखातब करता है और अपने मुखालफीन को जो है वो गालियाँ देता है, इस तरह से वो कल गालियाँ दे रहा था अपने मुखालफीन को या अपोजिशन को और दूसरी सियासी जमातों को, दूसरे सियासी रहनुमाओं को। उनके ख़िलाफ़ जिस किस्म के अल्फाज वो इस्तेमाल कर रहा था, आप मुझे बताएं कि जब मुल्क का वज़ीर आज़म जो है उसका लेवल ये होगा तो फिर उसके बाद क्या सूरत हाल होगी। वो बुखलाया हुआ है और उसकी वजह ये है कि उसका एक ही माटो था, घटिया इंतकाम, और वो उसका इंतकाम जो है वो इस वक्त बिल्कुल जो है वो नाकाम हो चुका है। आज आप देख लें कि ये मैं कोई मेरा ख्याल है 50-60 पेशियाँ जो है वो भुगत चुका हूँ। इल्ज़ाम मेरे ऊपर उसने ये लगाया कि एक नेट है, एक नेटवर्क है कि पूरी दुनिया में मैं जो है वो हीरोइन सप्लाई करता हूँ। 2.5 साल हो गए हैं वो इतना नेटवर्क जो अफ़गानिस्तान से लेके पाकिस्तान तक और पाकिस्तान से आगे पूरी दुनिया में फैला हुआ है, उसका कोई दूसरा आदमी नहीं ये सामने ला सके कि वो इतने बड़े नेटवर्क का कोई दूसरा आदमी जो है वो कौन है। और उस वक्त भी ये खुद मीटिंग करता रहा, उस वक्त भी बाकायदा इसकी तस्वीर जो हैं वो पब्लिक हुई कि वज़ीर आज़म साहब बैठे हैं और इनके सामने शहरयार अफरीदी बैठा है, फ़िरदौस आशिक अवान बैठी हैं और डीजी नारकोटिक्स बैठा है और उनको पेपर पकड़ के ये बता रहा है कि आपने जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और इस तरह से इल्ज़ामात लगाने हैं। मियाँ शहबाज शरीफ के मुतल्लक ख़ुद वहाँ पे जो है वो उनके केस के मुतल्लक जो है वो गुफ्तगू करता है, जबकि अदालतों में कोई सबूत पेश नहीं कर सके। मियाँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जितने सबूत इन्होंने इकट्ठे करके बाहर भेजे थे मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लक, वो NCA ने, जो कि एक इंटरनेशनल क्रिमिनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है जिसकी एक क्रेडिबिलिटी है पूरी दुनिया में, उन्होंने जो है वो उसे क्लियर कर दिया है कि इनके ख़िलाफ़ कोई मनी लॉन्ड्रिंग का जो है वो इल्ज़ाम नहीं है। और नैब जो है वो नाकाम हुई है। नैब के केसेस में जो है वो उनकी बेल हुई। नैब के लोग जब हाई कोर्ट में पेश हुए तो उन्होंने खुद कहा कि जी करप्शन का तो कोई इल्ज़ाम ही नहीं है हमारी तरफ से मियाँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। अब नैब से नाकामी के बाद अब FIA को मुतहर्रिक किया हुआ है, एंटी करप्शन को मुतहर्रिक किया हुआ है। तो ये इस तरह से कोई चीज़ पिछले 3.5-4 साल में ये साबित नहीं कर सके, ना कोई इल्ज़ाम जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ साबित कर सके। हमज़ा शहबाज को 2 साल जेल में रखने के बावजूद कोई चीज़ साबित नहीं कर सके। मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ अब हाई कोर्ट पूछ रहा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रहा है नैब को कि जनाब लाएँ, इन सवालों का जवाब लाएँ। अब भागे फिर रहे हैं और कभी कहते हैं जी हमें 1 हफ़्ते की जो है वो डेट दे दें, कभी 4 हफ़्ते की डेट। और अब वहाँ पे एक प्रोसिक्यूटर एक ऐसे यानी बंदे को मुकर्रर किया है जो बद अखलाकी और बद ज़बानी में जो है वो एक अपना नाम रखता है। अब उसको जो है वहाँ पे स्पेशल प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया है ताकि वो वहाँ पे जाके वो प्रोपेगेंडा करे और वो गाली गलौज करे जो ये अपने लोगों से करवाने का आदी है। पिछले 4 साल में मासवाए प्रोपेगेंडा के, मासवाए अपने जो है वो मुखालफिन को ललकारने के, मासवाए अपोजिशन के ख़िलाफ़ मुकदमे बनाने के, इस बंदे ने कोई काम नहीं किया। कोई इसका विजन नहीं है, कोई इसकी पॉलिसी नहीं है, कोई इसको मुल्क की खैर खाई जो है वो मतलूब नहीं है। और यही वजह है कि एक ऐसे बंदे के मुसल्लत होने की वजह से मुल्क में इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि ना कोई लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, ना कोई जो है वो डिलीवरी है, ना कोई गवर्नेंस है, ना कोई परफॉर्मेंस है। और मुल्क जो है वो दिन ब दिन जो है वो इंतहाई जो है वो गिरावट में और नुकसान में जा रहा है।
اور ہمیں یہ خدشہ ہے کہ اگر اس کو اسی طرح سے اور وقت ملا تو یہ ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائے گا. اس لیے اپوزیشن جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہی ہے, لانگ مارچ بھی کا آپشن بھی اپنا رہی ہے, احتجاج بھی ہم کریں گے, اور اس کے علاوہ عدم اعتماد بھی انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ عوام کی دعاؤں سے جو ہے وہ عدم اعتماد بھی کامیاب ہوگا, اور یہ ایک نااہل اور نالائق ٹولہ جو اس ملک پہ مسلط ہے اس سے نجات ملے گی. سر رانا صاحب, آپ کیا پہلے پنجاب اسمبلی عدم اعتماد لانے لگے ہیں, اور اگر جہاں پر بھی پہلے آج لا رہے ہیں آپ کی نمبرز کیسے پورے ہوں گے؟ دیکھیں, جہاں تک نمبرز کا تعلق ہے, آپ مجھے بتائیں کہ ان کے پاس جو انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا ہے وزیر اعظم نے, ایک دفعہ 176 ووٹ تھے اور ایک دفعہ جو ہے وہ 178 ووٹ تھے, یعنی 172 کا کٹ آف فگر ہے, یعنی ٹوٹل وہاں پہ بیلنس جو ہے وہ 6 ووٹ کا ہے. اور اگر 7 یا 8 لوگ جو ہیں ان کے خلاف عدم اعتماد کا اظہار کر دیں تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ ان کا ووٹ آف کانفیڈنس کہاں جاتا ہے. یہی صورتحال جو ہے وہ 14 یا 15 ووٹوں کی جو ہے وہ یہاں پنجاب اسمبلی میں ہے. تو ان کے اپنے لوگ جو ہیں, ان کے اپنے لوگ ان سے اتنے تنگ ہیں, اور وہ اگلا الیکشن ان کے ساتھ لڑنا چاہتے ہیں, نہ وہ اگلی سیاست ان کے ساتھ کرنا چاہتی ہے. یہ گالی گلوچ بریگیڈ کے علاوہ باقی ان کے کارکن بھی ان کو چھوڑ چکے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کل جو انہوں نے منڈی بہاؤالدین میں جلسہ کیا ہے, کیا وہ تحریک انصاف کا جلسہ تھا؟ تحریک انصاف کا جلسہ جو ہے وہ آپ نے جلسے دیکھے ہوئے ہیں الیکشن سے پہلے یا الیکشن کے دوران. تو اب آپ پی ایم ایل این کے جلسے آپ نے جو ہے وہ دیکھے ہیں. پچھلے مہینے 2 مہینے پہلے فیصل آباد میں مریم نواز صاحبہ کا جلسہ ہوا تھا. تو یہ سیاسی جماعت کا جلسہ نہیں تھا, وہ وہی سرکاری مشینری کا جلسہ تھا جو یہ منڈی بہاؤالدین میں کیا, اور صرف اس نے ایک اپرچونٹی سی کی کہ اپوزیشن کو جو ہے وہ وہاں پہ آ کے جو ہے وہ گالیاں دے. تو اس لیے جتنا نمبر بیلنس کرنے کے لیے یا ان کے ووٹ آف کانفیڈنس کو جو ہے وہ ابالش کرنے کے لیے درکار ہے, اس سے زیادہ لوگ ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ ان کو چھوڑنے کو تیار ہیں, اور ہمارے ساتھ رابطے میں بھی ہیں. تو انشاءاللہ تعالی جب ہم کمفرٹیبل زون میں جائیں گے اور ہماری جو لیڈرشپ ہے پی ایم ایل این کی اور دوسری اپوزیشن جماعتوں کی جب وہ فیصلہ کرے گی تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کہ پنجاب میں پہلے یا مرکز میں, اس کے متعلق جو ہے وہ فیصلہ اس وقت کیا جائے گا. آپ کے ساتھ ہیں, یہ بتا دیں ذرا, آپ رابطے تو کیے جا رہے ہیں. دیکھیں, یہ چیزیں جو ہیں یہ پھر اگر ہم آج ہی ان چیزوں کو جو ہے وہ اوپن کر دیں تو اس سے پھر جو ہے وہ اس موو کو نقصان پہنچنے کا احتمال ہے. جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں, جو ان کی ہمارے ساتھ باتیں ہوئی ہیں وہ باتیں جو ہیں وہ اگر انہوں نے ان چیزوں کو بعد میں پریس کے سامنے آگے اور طرح سے کیا ہے تو ہمیں اس بات سے جو ہے وہ گلہ نہیں ہے. ہمارے ساتھ ان کے الائز کی بات بھی چل رہی ہے اور ہمیں وہاں پہ بھی ہمیں پورا ٹرسٹ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کہتے تھے کہ جی اپوزیشن کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں جی, اپوزیشن تو ایسے باتیں کر رہی ہے جی, ہم تو بڑے کمفرٹیبل ہیں, ہمیں تو کوئی خطرہ نہیں ہے. تو اگر یہ سارا کچھ تھا تو پھر یہ آپ وزارتیں کیوں بانٹنے لگے ہیں؟ اب یہ ایک ایک حلقے میں 2-2, 3-3 ارب روپے کی ڈیولپمنٹ فنڈز جن لوگوں کو نے بلایا اور ان کو وہ کیوں دیے؟ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جو یہ کہہ رہے تھے وہ غلط ہے, جو ہم کہہ رہے ہیں وہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہے, اور عوام کی دعائیں بھی ہیں. ہر طرف ہر جگہ پہ جہاں بھی ہم جاتے ہیں لوگ یہی کہتے ہیں کہ ایران کو خودوں جان چھڑاؤ, ایران کو جان چھڑاؤ. اس وقت یہ حالت ہے پورے ملک کی. تو انشاءاللہ تعالی عوام کی دعاؤں سے انشاءاللہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ بھی کامیاب ہوگی. عدم اعتماد کے لیے کیا اپوزیشن جو ہے وہ بھی کسی امپائر کی انگلی کی طرف دیکھ رہی ہے؟ جی بالکل نہیں, ہم کسی امپائر کی انگلی کی طرف نہیں دیکھ رہے. ہاں, یہ ہمارا مطالبہ ضرور ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں, یہ ہماری سیاست ہے, یہ ہمارا مقصد ہے کہ کسی امپائر کی انگلی نہیں ہونی چاہیے. کسی امپائر کو ملک کے سیاسی معاملات میں مخل نہیں ہونا چاہیے. سیاست جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کا کام ہے, سیاستدانوں کا کام ہے. باقی جس کا جو کام ہے, جس کو جو آئین جو ہے وہ جس طرح سے اختیارات تفویض کرتا ہے, انہیں اپنی آئینی حدود میں سیاسی جماعتوں کو بھی
पार्लियामेंट को भी, अदलिया को भी और बाकी अदारों को भी जो है आइनी हदूद में काम करना चाहिए। आइन के ऊपर अमल करने से ही मुल्क आगे बढ़ेगा। अगर मुल्क जो है वो आज इस नहज को पहुंचा है, अगर इस किस्म के नालायक नाअहल लोग मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुए हैं, तो उसकी वजह सिर्फ ये है कि आइन के ऊपर अमल नहीं हुआ। अगर आइन के ऊपर अमल हो तो कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि निज़ाम कौन सा है, ये पार्लिमानी है, सदारती है या कोई और है, निज़ाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आइन के ऊपर अमल किया जाए और तमाम अदारे, तमाम जो है वो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी आइनी हदूद में रह के अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाएं, तो मुल्क जो है वो बिल्कुल तरक्की कर सकता है। अगर हमारे मुल्क में भी ऐसा होता तो हम आज जो है वो बहुत आगे होते, और हमारी इस पस्ती की वजह, हमारे इस जो है वो बुरे हाल की वजह जो है बुनियादी तौर पे यही है कि आइन के ऊपर अमल नहीं हुआ। थैंक यू।